अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग? मैं खूब और आपकी खैरियत नेक मतलूब। और जी, जो मेरे चैनल पे न्यू है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, बड़ी मेहरबानी होएगी। और जी, पॉलिटिक्स की रोस्टिंग और पॉलिटिशियंस का बारबेक्यू बनाने से पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ये मेरा लेफ्ट ओवर गोभी का सालन था, तो जिसका मैंने सोचा कि एक भड़कता हुआ पराठा बनाया जाए। वैसे मैंने कभी गोभी का पराठा खाया नहीं है, लेकिन आज जो है वो इसका मैं एक्सपेरिमेंट करने लगी थी कि देखें कैसा बनता है। और जी, पराठा बनाने के साथ साथ बात का स्टार्ट करते हैं। माशाल्लाह से खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है वो ख़त्म हो गया है, लेकिन एक चीज़ दुनिया ने देख ली है कि जो हमारे बाऊ जी प्लस खाऊ जी थे, जो 3 साल पहले दवाई लेने गए हुए थे और अभी तक हमें ही दवाइयाँ दिए जा रहे हैं, खुद ठीक नहीं हो रहे हैं, अभी तक आए नहीं हैं। और एक हमारे खान साहब है जो 3 हफ्ते पहले 3 गोलियां खाकर रंबा संबा करते हुए फिर भी अपने कंटेनर पर चढ़ के अपनी आवाम के समंदर में वापस आ गए। अल्लाह ताला खान साहब को ज़िंदगी के साथ सेहत और सेहत के साथ कुछ और ज़्यादा अक्लो फ़हम और समझ दे दे, ताकि वो अपनी पिछली गलतियों को कंपनसेट कर सकें और अपनी सफ़ों में बैठे हुए मीर सादिकों और मीर जाफ़रों को पहचान सकें। दरअसल ऐसे 2-4 दिन पहले ना मैं नेट पे मगज़मारी कर रही थी, तो एक ना पोस्ट मेरे सामने से गुज़री जिसका कैप्शन उन्होंने दिया हुआ था किसी ने, जिहादी यूथी अपनी माँ और बहनों के साथ ये तकरीर सुनने गए हैं। पंडाल में मौजूद औरतों के बाप, भाई, शौहर, बेटे बड़े गैरतमंद हैं। तो जी, मैंने ये पूछना था आपसे जिसने भी ये पोस्ट लगाई है या जो ये कैप्शन दिया है, कि जब आप अपनी बीवियों को, बेटियों, माँ और बहनों के साथ सिनेप्लेक्सेस में मूवीज़ देखने जाते हैं और लोगों को ये इम्प्रेशन देते हैं कि आप बड़े लिबरल हैं, आप कंज़र्वेटिव नहीं हैं। जब आपकी माएँ, बहनें, बेटियाँ गले में दुपट्टे डाल के, मेकअप थोप के आप लोगों की बाइक्स के पीछे बैठ के या गाड़ियों में बैठ के जा रही होती हैं, तो आपकी गैरत उस टाइम जो है मैकडावल पी के सो रही होती है। फिर जब आप अपनी माँओं, बेटियों, बहनों और बीवियों को परमिशन देते हैं कि वो जाके कॉन्सर्ट्स में, जहाँ पे सिंगर्स उनके फेवरेट जो सेलिब्रिटीज़ होती हैं, वहाँ पे नाच-नाच के उनको दिखा रही होती हैं, तब आपकी गैरत किधर होती है? शहबाज गिल साहब को इतना ह्यूमिलेट किया गया, टॉर्चर किया गया, नंगा करके उनकी वीडियोस बनाई गईं। अब उस बंदे का दिल दिल कम और सीख कबाब ज़्यादा बन गया, और अगर वो अपनी तज़लील और शर्मिंदगी का उबाल बल्कि साड़ अपने इस तरह अल्फाज में निकाल रहा है, तो आप लोगों को क्या तकलीफ़ है? मैं मानती हूँ कि उनके अल्फाज जो थे वो थोड़े से वियर्ड थे, लेकिन उनको आप वल्गर या नास्टी नहीं कह सकते हैं। और जी, जब आपकी गवर्नमेंट उनकी सेल्फ रिस्पेक्ट का कीमा बना रही थी, उस वक़्त तो आप में से कोई बोला नहीं है। अब वो अगर बोला है तो आपको भी बोलने का ख़्याल आ गया। और बीच में आपको मैं ये बता दूँ कि ये मेरी चाय बन रही थी, और चाय के अंदर ना मैंने पत्ती और सौंफ और इलायची डाली थी, क्योंकि इलायची मुझे बड़ी पसंद है, क्योंकि मुझे ये गाना भी बड़ा पसंद है, वे तू लौंग ते मैं इलायची। और लौंग मैंने डाला नहीं है, क्योंकि मेरी चाय जो थी वो फिर लौंग का लश्कारा बन जाती। तो बात फिर बीच में रह गई। ये तो फिर वही हिसाब हो गया ना, साडा कुत्ता कुत्ता ते ताडा कुत्ता टॉमी। और मुझे गिल साहब की गल से एक गल याद आ गई कि ये जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है, माशाल्लाह से ये पीने पिलाने के साथ साथ ना पोन्स की भी बड़ी शौकीन है। बई एडा ही शौक है तानू ते बाजी, गूगल दियां गूगलियां देखो, मतलब वहां से सर्च करें जो आपके लावा बने हुए जज्बात को आइस क्यूब बना दे। आप जो 75 साल की बुजुर्ग सेनेटर को मार कुट के पहले उठा के लेके गए, इतनी कुट तो मैंने अपने बच्चों को कभी नहीं लगाई। फिर आपने उनको नंगा किया, माना कि एक हमाम में सब नंगे हैं की मिसाल है आपकी गवर्नमेंट। फिर भी आपको कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती वाला हिसाब रखना चाहिए था, लेकिन शायद आपके अंदर से सारे एथिक्स ही खत्म हो गए हैं। लोग कहते हैं कि मोहब्बत और जंग में सब जायज़ होता है, लेकिन मेरा ख़्याल है कि मोहब्बत के भी और जंग के भी कुछ असूल होते हैं। जहाँ रूल्स नहीं होते, वहाँ जंगल होता है, और जंगल में डंगर रहते हैं, मतलब जानवर रहते हैं। तो अल्लाह के बंदों, कभी तो अपने आप को इंसान साबित करो, बंदे के पुत्र बनो। इससे तो मुझे ऐसे लगता है कि आपकी गवर्नमेंट में नॉर्मल इंसान कम और गेस ज़्यादा है। और रही सही कसर जो है वो मौलाना डीज़ल ने पूरी कर दी, मतलब मौलाना फजलुर रहमान साहब ने पूरी कर दी है। माशाल्लाह से उनकी ज़ुबान भी काफ़ी गंदी है, वैसे तो पॉलिटिक्स है ही निरा गंद, लेकिन बहुत सारे लोग इस गंद में भी रह के साफ-सुथरे रह ही जाते हैं। लेकिन मौलाना साहब कम से कम अपनी दाढ़ी और अपने शिमले का ही ख़्याल कर लें। जो अल्फ़ाज़ आपने अपनी माँओं, बहनों और बेटियों के लिए इस्तेमाल किए थे, वो करने नहीं चाहिए थे। तो वो अब जिसने पोस्ट लगाई थी, वो अब इस बात पे भी बोले ना, जो शहबाज़ गिल साहब की गल पे बोल रहा था, तो अब वो क्यों चुप है? और ये जो आपको लिफ़ाफ़िया किस्म के ये क्या उसे कहते हैं मीडिया हाउसेज़ हैं ना, ये नहीं बताएँगे कि मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब ने क्या हर्ज़ा रसाइयाँ की हैं। लेकिन ये पीटीआई की बातें जो हैं, वो उठा के ऐसे सामने लेके आते हैं, जैसे पीटीआई इनकी जमात ना हुई, बल्कि इनका कोई शरीका ही हो गया।
اور جی پاکستان کے بہت سارے اکانومسٹ اور جو جرنلسٹ ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں، ان میں سے اسپیشلی کامران یوسف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ دسمبر کے آخر تک جو ڈیزل کے ذخائر ہیں نا وہ ختم ہونے کا خدشہ ہے، کیونکہ دنیا پاکستان کو تیل ادھار دینے پہ بالکل راضی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کا ویار ہی ذرا اچھا نہیں ہے۔ تو جی جس نے دسمبر کی چھٹیوں میں اپنے نان کے دادگی اور سورے شورے جانا ہے تو وہ ہو آئے، کیونکہ نہ تو پھر 9 من تیل ہوگا، نہ ہی رادھا ناچے گی۔ اور رادھا سے مجھے یاد آیا کہ کچھ دن پہلے لتا جی کے ایک انتہائی خوبصورت اولڈ سانگ کو ایک پھڑکتا ہوا ڈسکو میوزک لگا دیا گیا، اور اس پہ ایک چھپکلی کی موڈیفائڈ ایڈیشن لڑکی کی شکل میں ڈانس کم اور دعوت گناہ زیادہ تھی، جو کہ انسٹا پہ اور بہت سارے اور چیزوں پہ چل رہی تھی اس کی ویڈیو لڑکی کی۔ تو لوگوں کی اخلاقیات کا تو ویسے ہماری گورنمنٹ کی اخلاقیات کی طرح خیر سے جنازہ جو ہے وہ دھوم دھام سے نکل چکا ہے اور اس کو وائرل کر دیا۔ تو جی مجھے یہ کہنا تھا کہ اللہ کے بندوں کبھی کوئی ڈھنگ کی چیز بھی وائرل کر دیا کرو، کہ دنیا کو ہمیشہ یہ ثبوت دینا ہوتا ہے کہ پاکستانی جو ہیں وہ ہائی ٹیک قسم کے مراثی ہیں۔ میں بتاتی ہوں کہ اب گوگل نے ہمارے ساتھ کیا کرنا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈار صاحب نے خیر سے اپنے خزانے بھرنے کے چکر میں ہمارے خزانے جو خالی کر دیے ہیں۔ ان کی ماشاءاللہ سے ایسی پالیسیز تھیں، اور ان کی پالیسیز کو دیکھ کے اور ان کی حرکتوں کو دیکھ کے مجھے ایک شعر یاد آ گیا کہ لگا کے آگ شہر کو یہ بادشاہ نے کہا، لگا کر آگ شہر کو یہ بادشاہ نے کہا، اٹھا ہے دل میں تماشے کا آج شوق بہت، جھکا کر سبھی شاہ پرست بولے، حضور کا شوق سلامت رہے شہر اور بہت۔ بات دراصل یہ تھی کہ گوگل کی ایک 34 ملین ڈالرز کی پیمنٹ پاکستان نے گوگل کو کرنی تھی، مطلب جو پاکستان کی سیل فون کمپنیز ہیں جن کو ہم سیلولر کمپنیز کہتے ہیں، تو گوگل سے ایک سروس ان کو ملتی ہے پے کرنے کی، جو اپنے موبائل فون کے ذریعے اپنی کمپنیز کے اکاؤنٹ سے جو پیسہ پے کرتے ہیں، جس طرح یہ ایزی پیسہ وغیرہ ہوتا ہے، تو اس میں گوگل آپ کو فیسیلیٹیٹ کرتا ہے۔ وہ گورنمنٹ نے منع کر دیا کہ ہم نے پے نہیں کرنا ہے، تو گوگل اب دسمبر سے پاکستان کی یہ سروسز جو ہے وہ بند کر دے گا، یعنی کہ گوگل پر جو اشتہارات جاتے ہیں پاکستانی کمپنیز کے تو وہ سارے بند ہو جائیں گے۔ اس لیے بہت سارے ملکوں میں پاکستان کی مارکیٹنگ جو ہے وہ بند ہو جائے گی۔ اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ یہ جو دسمبر ہے ہمیں بہت ہی بھاری پے گیا ہے، کیونکہ ہمارا ملک جو ہے وہ 93% ڈیفالٹ ہونے کے اس کے خدشات بڑھ چکے ہیں، اور یہ بھی ڈیفالٹ ہونے کا ہی اشارہ ہے جناب۔ تو ہوش کے ناخن پکڑیں، بندے کے پتر بنیں، ہمیں جینے دیں، خود بھی جئیں اور ہمیں بھی جینے کا حق دیں۔ اور جی باتوں باتوں میں میرا پالک گوشت جو ہے وہ تقریباً ریڈی ہو گیا ہے، اور پھر مجھے یاد آیا کہ عمران ریاض بھائی عرشہ شریف کے جو سلسلے میں آپ ایفرٹس کر رہے ہیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں، اور انشاءاللہ تعالی میں بھی کوشش کروں گی کہ میں چیف جسٹس کو خط لکھوں، جو آپ نے اپنی تقریر میں اور اپنے ٹویٹر سپیس پہ جو آپ نے ویڈیو شیئر کی تھی، بلکہ مجھے ہی نہیں ہم سب کو، آپ سب کو یہ خط چیف جسٹس کو لکھنا چاہیے، کیونکہ ابھی تک تو یہی حساب چل رہا ہے عرشہ شریف کے قتل کے حوالے سے، کہ وہ جو ایک شعر ہے کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں، تمام شہر نے پہن رکھے ہیں دستانے، تو وہی والا حساب ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے، وہ تو شہید ہیں، وہ تو جنت میں چلے گئے، لیکن جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا ہے ان کا بھی کوئی نہ کوئی سدباب ہونا چاہیے، اور ان کا بھی کوئی نہ کوئی حال خراب ہونا چاہیے۔ اور جی یہ جو میں چپس بنا رہی تھی، یہ میرے آلو تھے، یہ آلو کم اور بنٹیاں زیادہ تھیں، تو اس وجہ سے میں نے ان کو گول گول ہی کاٹ لیا، اور گول گول کاٹ کے تو اب میں ان کو گول گول ہی بنا رہی ہوں، بچوں کو فرائز بنا کے دے رہی تھی۔ اور آپ سب نے آنش کے لیے بہت دعا کرنی ہے، کیونکہ آنش کو بہت تیز فیور ہے، اور اس کا فیور اتر نہیں رہا ہے، وہ ابھی بھی سوئی ہوئی ہے، سوئی کیا ہے، بخار سے مدہوش ہے، اور اس کو ابھی بھی بڑا فیور تھا، تو مجھے آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اور جی اسی چیز کے ساتھ اب میں آپ لوگوں سے چاہوں گی اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں پھر کسی اور ویڈیو میں بشرط زندگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔